बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान मोहम्मद खान बुजदार, एडवोकेट, चैम्बर नंबर 59, अपर स्टोरी, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट साजिदपुर, और आप देख रहे हैं बोजदार लॉ फर्म। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल बोजदार लॉ फर्म सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो मिल सके। मेरा ये ईमान है आप जो चीज बांटेंगे वही मिलेगी। आप खैर बांटेंगे, खैर मिलेगी। आज जिस हवाले से मैं इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं वो इंफॉर्मेशन है किरायादारी का मुआहदा। अगर हम आज से 20 साल पहले देखें तो किराया पर कोई भी चीज देने के लिए मालिक मकान या मालिक दुकान बहुत सारी चीजें सोचता था। बहुत सारे फैक्टर्स को वो नजर में रखने के बाद अपनी दुकान या मकान किराए पर चढ़ाता था। सबसे पहले वो ये सोचता था कि क्या जब मुझे अपनी जाती जरूरत के लिए ये दुकान या मकान जरूरत पड़ेगी तो ये शख्स नोटिस पर उठ जाएगा या नहीं। दूसरी बात वो ये सोचता था कि क्या ये इंसान मुझे टाइम के ऊपर किराया अदा करेगा या नहीं करेगा। और अगर खुदा ना खास्ता उन दोनों के दरमियान कोई झगड़ा होता था तो अदालतों में उनके दरमियान जो लिटिगेशन है वो 10-10 साल तक चलती थी। इन तमाम मामलात और इन तमाम वाक़यात को हल करने के लिए पंजाब ने एक कानून इंट्रोड्यूस कराया जिसको कहते हैं पंजाब रेंट प्रीमिसेस एक्ट 2009। इस कानून का मकसद ये था कि इन तमाम पेचीदगियों को हल किया जाए। इस कानून के अंदर किरायादार के तमाम हकूक बयान किए गए हैं और इसी कानून के अंदर मालिक मकान के भी तमाम हकूक बयान किए गए हैं। आज से पहले ये होता था, अगर हम खुद भी देखें अपने गिरदोनवाह के अंदर कि हमने कोई किराए पर दुकान या मकान लेने के 3 महीने के अंदर मालिक मकान या मालिक दुकान का ये मौक़िफ़ होता था, या तो आप किराए को बढ़ाओ या फिर हमें खुद ये शॉप या घर जरूरत है, आप इसको छोड़ दें। इन तमाम पेचीदगियों को हल करने के लिए पंजाब रेंट प्रीमिसेस एक्ट 2009 हुकूमत पंजाब ने इंट्रोड्यूस कराया। इस रेंट के मुताबिक कोई भी जो मालिक मकान है या मालिक दुकान है वो कोई भी जगह किराए पर नहीं दे सकता जब तक वो किरायादारी का मुआहदा नहीं करता। पंजाब रेंट एक्ट प्रीमिसेस के जो शिक नंबर 5 है उसके मुताबिक कोई भी शॉप या घर किराया देने से पहले किरायादारी मुआहदा लाजमी करना होगा। दूसरी बात, ये किरायादारी मुआहदा जो है ये कहाँ रजिस्टर होगा। तीसरी बात, इस किरायादारी मुआहदे को कौन रजिस्टर करेगा। चौथी बात, अगर किरायादारी मुआहदे को रजिस्टर होने के बाद किसी शिक पर कोई फरीक, चाहे किराएदार हो चाहे मालिक मकान हो, वो अमल नहीं करता तो उसका हाल क्या होगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि पंजाब रेंट प्रीमिसेस एक्ट के सेक्शन 5 के तहत किराएदारी मुआहदा लाजमी करना होगा जो किराएदार और मालिक मकान के दरमियान होगा। दूसरी बात, उस किराएदारी मुआहदे को रेंट रजिस्ट्रार के पास जाकर दर्ज करना होगा। तीसरी बात, उस रेंट रजिस्ट्रार के पास मालिक मकान या मालिक दुकान रजिस्टर कराने के लिए ले जाएगा और जब वो रेंट रजिस्ट्रार के पास जाएगा तो रेंट रजिस्ट्रार के पास अपना एक रजिस्टर होता है। उस रजिस्टर के अंदर वो इस मुआहदे के तमाम पार्टिकुलर्स लिखेगा। लिखने के बाद 2 गवाहों के साइन होंगे, फिर वो इसके ऊपर अपना एक इंटरनल नंबर लगाएगा। वही नंबर उसी किराएदारी एग्रीमेंट के पीछे दर्ज करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये रेंट एग्रीमेंट के पास, जो रेंट रजिस्ट्रार के पास ये एग्रीमेंट रजिस्टर्ड हो गया है, वो फिर एक सबूत होगा किराएदार और मालिक मकान के दरमियान एक मुआहदा हुआ है। उसकी वो एक कॉपी अपने पास रखेगा, ओरिजिनल जो है वो दे देगा उस मालिक मकान को। और कल को
اگر خدا نہ خواستہ کرایہ دار کے پاس یا مالک مکان کے پاس رینٹ ڈیڈ ایگریمنٹ گم ہو جاتی ہے یا کسی طریقے سے ڈسٹرائے ہو جاتی ہے تو رینٹ رجسٹرار کے پاس جو ثبوت ہوتا ہے وہ موجود رہتا ہے، وہ اس چیز کا ثبوت ہوتا ہے کہ ان دونوں کے درمیان یہ معاہدہ ہوا تھا۔ اب سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس جو کرایہ داری معاہدہ ہے اس کے اندر کیا شرائط ہوگی یا کیا فارمیٹ ہوگا یا کیا کیا چیزیں لکھی جائیں گی۔ دیکھیں اس کے اندر سب سے پہلے لینڈ لارڈ کی تمام چیزیں لکھی جائیں گی کہ لینڈ لارڈ کے تمام پارٹیکولرز، اس کا نام، پتہ، ایڈریس۔ اس کے علاوہ جو کرایہ دار ہے اس کے بھی پارٹیکولرز لکھے جائیں گے، تمام نام، اس کا نام، پتہ، ایڈریس وہ درج ہوگا۔ اور پھر اس کے اندر پراپرٹی کی مکمل تفصیلات درج کریں گے کہ پراپرٹی کتنے مرلے پہ محیط ہے، اس میں کتنے کمرے ہیں، اس میں کتنے باتھ روم ہے، کچن ہے، صحن ہے، وہ اس کے اندر لکھیں گے۔ تیسری سب سے اہم بات جو اس کے اندر درج کریں گے کہ اگر اس کے اندر جو مکان کی کرنٹ حالت ہے، اب کرنٹ حالت سے مطلب یہ ہے کہ اگر اس مکان کے اندر کوئی پنکھے لگے ہوئے ہیں، کوئی بلب لگے ہوئے ہیں یا اس کے علاوہ کوئی ایکسٹرا چیز لگی ہوئی ہے وہ اس کے اندر درج کریں گے۔ اس کے علاوہ اس مکان کی کرنٹ صورتحال درج کریں گے کہ اس کے اندر جو کرنٹ صورتحال ہے، اس کی جو محل وقوع ہے یا اس کا نقشہ ہے وہ اس کے اندر درج کریں گے۔ پھر اس کے بعد یہ مالک مکان جو ہے کن شرائط پر وہ کرایہ پہ دے رہا ہے، کتنے منتھ کے لیے کرایہ پہ دے رہا ہے، کیا وہ 1 سال کے لیے کرایہ پہ دے رہا ہے یا 2 سال کے لیے دے رہا ہے، جتنے عرصے کے لیے دے رہا ہے وہ اس کے اندر درج ہوگا۔ تیسری چیز، اگر وہ مالک مکان کو ذاتی ضرورت پڑ جائے یا اس کو اٹھانا پڑ جائے کرایہ دار کو، تو وہ اس کو نوٹس کا پیریڈ کیا ہوگا۔ عموماً اس ایگریمنٹ کے مطابق منیمم 30 دن یا 1 مہینے کا پیریڈ ہوتا ہے، لیکن لوگ اس کو 2 مہینے یا 3 مہینے درج کرواتے ہیں کہ مالک مکان اگر ہمیں 3 مہینے پہلے نوٹس دے گا تو ہم یہ جگہ چھوڑ دیں گے۔ ایک اور چیز، اگر کوئی ایڈوانس دیا ہے تو وہ ایڈوانس بھی اس کے اندر لکھیں گے کہ اتنا ایڈوانس ملا ہے، اور جب کرایہ دار جگہ چھوڑے گا تو مالک مکان کس طریقے سے وہ ایڈوانس جو ہے ادا کرے گا وہ پروسیجر بھی اس کے اندر لکھیں گے۔ ایک اور چیز اس کے اندر پرپس بھی لکھیں گے کہ جو کرایہ دار ہے وہ کس پرپس کے لیے لے رہا ہے یہ مکان، کیا وہ یہاں پر کوئی دفتر کھولنا چاہ رہا ہے، کیا وہ اس کے اوپر کوئی سکول کھولنا چاہ رہا ہے، کیا وہ اس کے اندر اپنی رہائش رکھنا چاہ رہا ہے، وہ تمام پارٹیکولر اس کے اندر درج ہوں گے۔ اور اگر کوئی رینوویشن ہے تو وہ رینوویشن کس حساب سے ہوگی، وہ رینوویشن جو ہے وہ مالک مکان کروائے گا یا کرایہ دار کروائے گا، وہ اس کے اندر درج ہوگی۔ اور اگر مالک مکان نے وہ مکان جو ہے زیادہ عرصے کے لیے کرایہ پر دیا ہے، یا وہ یہ بھی لکھ دیتے ہیں کہ اگر اگلے سال کے لیے اگر وہی کرایہ دار وہ مکان کرایہ پر لینا چاہے تو کیا شرائط ہوگی، جو کرایہ ہوگا وہ کتنے % کے حساب سے بڑھے گا وہ بھی اس کے اندر لکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی پراپرٹی ٹیکس آ جاتا ہے تو وہ پراپرٹی ٹیکس جو ہے کس نے ادا کرنا ہے، مالک مکان نے ادا کرنا ہے یا کرایہ دار نے ادا کرنا ہے، جس نے بھی ادا کرنا ہے وہ بھی اس کے اندر لکھا جائے گا۔ یہ اس کو ہم کہتے ہیں کرایہ داری معاہدہ۔ امید ہے آج آپ کو میرا یہ ٹاپک